बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं रियात हूँ। आज लाहौर हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ की जानिब से कारकुनान की गिरफ़्तारी, रुकावटें हटाने, पेट्रोल की दस्तयाबी, ये वो इस तरह की जो एतराज़ात इस्तदा की दरख्वास्तें थी वो पेश की गई थी अदालत में समाअत के लिए। जस्टिस चौधरी अब्दुल अज़ीज़ ने भी इन दरख्वास्तों पर समाअत की और चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो हैं उन्होंने भी इन दरख्वास्तों पर समाअत दी। उनमें एक दरख्वास्त सेनेटर जो हैं PTI के चौधरी एजाज़, उनकी भी बाजियाबी के लिए थी और CCPO लाहौर जो थे उनको भी बुलाया गया था। इन दरख्वास्तों पर क्या कार्रवाइयाँ हुई और क्या हुआ, इसमें इसकी तफसील में जाने से पहले हाई कोर्ट के फाजिल जजेस ने क्या इस पर रिमार्क्स दिए, ऑर्डर क्या पास किए, उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको पीछे ले जाता हूँ कि माजी करीब में 4, 5, 7 साल तक के जो लॉन्ग मार्च किए गए मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की जानिब से, PTI की जानिब से 2013-14 में, और उससे पहले उसके बाद जो पीपल्स पार्टी की जानिब से भी उतरे और नून लीग ने भी किए, मौलाना फजलुर रहमान की जमात JUIFA ने भी किए। उनमें ये PTI का दौर था और उनमें किस तरह की सिक्योरिटी फराहम की गई थी इन जो जमातों के लॉन्ग मार्च थे। फजलुर रहमान की जानिब से 2 दफ़ा जो है वो लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया था और मौलाना फजलुर रहमान के उस लॉन्ग मार्च को से कबल जो है वो इस तरह की गिरफ़्तारियाँ, हर्डल्स, रुकावटें या दूसरा उसको नाकाम बनाने की कोई कोशिश जो है, चूँकि ये मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया का सबसे बड़ी बात ये है, इसमें कोई बात जो है वो छुपी ढकी नहीं रह सकती। अगर मेन स्ट्रीम के चैनल जो हैं उनको ना भी चलाएं तो जो सोशल मीडिया है, एक आम बंदा मोबाइल पे क्लिप बनाता है और वो अपलोड कर देता है किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो वो सारी तरफ फैल जाता है। उनके दोनों जो लॉन्ग मार्च थे उन पर भी कोई ऐसी कदगन नहीं थी PTI की गवर्नमेंट की जानिब से लगाई गई। अब पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, जो इस वक्त वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने भी लॉन्ग मार्च किया था कराची से इस्लामाबाद तक। चूँकि सिंध तक तो उनकी अपनी गवर्नमेंट थी, आगे उन्होंने पंजाब में दाखिल होकर फिर इस्लामाबाद तक जाना था और जो कवरेज की गई थी पूरे थ्रू आउट मीडिया की जानिब से, उसमें भी कोई ऐसी चीज़ रिकॉर्ड पर नहीं आई कि जो वफाकी हुकूमत थी उस वक्त PTI की, उसकी जानिब से कोई उसमें रुकावटें डालने की कोशिश की गई हो, कोई पकड़ धकड़ हो, कोई ऐसा कोई काम किया गया हो, कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आई थी। फिर उसके बाद मरीम नवाज़ और हमज़ा शहबाज यहाँ से लेकर गए थे लाहौर से इस्लामाबाद जो है उन्होंने मार्च किया था। अब ये उसमें कितने लोग थे वो अलग बात है, उसके ऊपर हम बहस नहीं करते। हम सिक्योरिटी के हवाले से और हुकूमत की जानिब से किसी भी लॉन्ग मार्च जो PTI की गवर्नमेंट थी उसमें जो उन्होंने इक़दामात किए थे या उसके रोकने के लिए किए थे या नहीं किए थे, ये सवाल है। उसको भी हमने देखा, उसमें भी कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आई थी। हाँ, अलबत्ता PTI के दौर में जो TLP थी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के हवाले से लॉन्ग मार्च किया था, चूँकि उस वक्त एक क्राइसिस था गवर्नमेंट जो आलमी सतह पर कोरोना का, और तमाम स्टेक होल्डर्स जो थे हमारे यहाँ पर और जो PTI की गवर्नमेंट थी, उन्होंने ये समझा कि अगर इस वक्त इस इशू को बुनियाद बनाकर इस हद तक ले जाएंगे, उस वक्त वो जो लिस्ट थी उसमें से नाम भी निकलवाना जो यूरोपीय FATF का था इशू उस पर, तो गवर्नमेंट ये चाह रही थी और रियासती इदारे ये चाह रहे थे कि ये इस वक्त ना करें, रियासत की सतह पर उनसे बात कर ली जाए, लेकिन वो नहीं माने। उन्होंने लॉन्ग मार्च किया, गवर्नमेंट ने रुकावटें डाली, उनको तशद्दुद भी हुआ, सब कुछ हुआ। काबिल अफसोस था कि उनके ऊपर तशद्दुद हुआ, लेकिन उसमें ये एक लॉन्ग मार्च है जिसमें ये PTI की गवर्नमेंट की जानिब से ये सारा कुछ सामने आया। ये थोड़ा सा माजी करीब की मैंने आपको मिसालें दी हैं ताकि कुछ लोगों को समझने में आसानी हो जाए कि उस गवर्नमेंट में और इन गवर्नमेंट्स में क्या फ़र्क क्या और उन इक़दामात क्या उठाए गए हैं। अब जो PTI का ये लॉन्ग मार्च है जिसे वो हकीकी आज़ादी मार्च कहते हैं और वो लेकर चल पड़े, ये आज से शुरू हो चुका है 25 मई से। इमरान खान जो हैं वो पेशावर से चले हैं और वहाँ पर उस काफ़िले को उन्होंने लीड किया। अब वहाँ पर इस्लामाबाद पहुँचना है। बड़े सूरत हाल बनी, लाहौर से फैसलाबाद, कराची
اور دوسرے جو بڑے شہر ہیں وہاں سے ان کے قافلے نکلنا تھے، لیکن پنجاب حکومت کی جانب سے وزیر اعلیٰ ہمیشہ شہباز اور میاں شہباز شریف وزیر داخلہ جو ہیں رانا ثناء اللہ، ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹس دیے گئے کہ ہم اس لانگ مارچ کو نہیں ہونے دیں گے، روکیں گے اور اس کے عملی ثبوت بھی دیا۔ اور اسی کے نتیجے میں جو گرفتاریاں ہوئیں، رات کو چھاپے پڑے اور جو رکاوٹیں ہرڈلز ڈالی گئیں، تو اس کے خلاف جو پی ٹی آئی تھے کے وکلاء تھے، انہوں نے یہاں پر درخواستیں دائر کی۔ جسٹس عبدالعزیز چودھری جو ہیں، انہوں نے پہلے جو ان کی درخواست آئی تھی اس کے اوپر نوٹس کیے اور غیر قانونی اقدام سے روکنے کا حکم جاری کیا تھا۔ اب آج چیف جسٹس صاحب کے پاس درخواستیں لگیں، آج انہوں نے بھی غیر قانونی گرفتاریوں یا غیر قانونی اقدامات سے روکنے کا کہا، اور جو گرفتار پی ٹی آئی کے اراکین ہیں، ان کو ممبران ہیں، ان کو رہا کرنے کا حکم جاری کیا۔ اور عدالت کے روبرو CCPO لاہور پیش ہوئے تھے، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے جو سینیٹر چودھری اعجاز ہیں ان کو چھوڑ دیا، اور یہ بھی چیف جسٹس نے کہا کہ آپ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو گرفتار ہیں کارکنان، ان کو جو ان کا ایفیڈیوٹ یا ان کی شخصی ضمانت لے کے ان کو رہا کر دیں گے، ان کو اپنے پاس نہیں رکھیں گے۔ عدالت نے اس درخواست کو ان احکامات کی روشنی میں نمٹا دیا، جبکہ ایک دوسری درخواستیں ہیں وہ ابھی کل کے لیے لگی ہیں جسٹس چودھری عبدالعزیز کے پاس، اور انہوں نے پنجاب حکومت سے جواب طلب کر لیا ہے۔ اس کے حوالے سے آپ کو یہ بھی بتاؤں میں کہ جو جسٹس چودھری عبدالعزیز ہیں، آج جب ان کے پاس یہ کیس لگا تھا تو حکومت کی جانب سے جواب جمع نہیں کروایا گیا تھا، جس پر اس کو کل کے لیے رکھ لیا گیا ہے، اور مزید درخواستیں ان کے پاس وہ نہیں آ گئی ہیں۔ یہاں پر یہ تو لاہور ہائی کورٹ کی صورتحال تھی، لانگ مارچ کے حوالے سے جو بھی کارروائی ہو رہی ہے۔ اب اس سے قبل ملتان بینچ ہائی کورٹ کا ہے، وہاں سے بہاولپور بینچ وہاں سے جو کارکنان پی ٹی آئی کے گرفتار ہوئے تھے ان کو رہائی اور ہرڈلز کو دور کرنے کے حوالے سے حکم بھی جاری ہو چکا۔ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اسی نوعیت کا حکم جاری کیا۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس نے ایک فل بینچ تشکیل دیا، پی ٹی آئی کی درخواست تھی غالباً، تو اس کے اوپر آج سارا دن تقریباً سماعت ہوتی رہی۔ اس میں بھی جلسہ گاہ کی فراہمی کے لیے حکم جاری کر دیا گیا ہے، اور جو اٹارنی جنرل پاکستان ہے ان کو، اور جو دوسری پارٹی ہے پی ٹی آئی، ان کو فاضل عدالت کے ججز نے کہا کہ آپ لوگ اس کا ایمیکیبلی کوئی سلوشن کریں اور ان کو جلسہ کرنے کے لیے ایک جگہ مہیا کر دی جائے۔ یہ حکم جاری کیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں کل پھر یہ کیسز پر سماعت ہوگی۔ جہاں تک لانگ مارچ کے حوالے سے تعلق ہے، جو ویڈیوز سوشل میڈیا کے اوپر شیئر ہو رہی ہیں، جو سامنے آ رہی ہیں، واقعی ان میں گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی گئی ہے، پولیس کی جانب سے شیشے توڑے گئے ہیں، گاڑیوں کے کارکنان پر تشدد بھی کیا گیا ہے، شیلنگ بھی کی گئی ہے۔ یہ جو واقعات ہیں یہ قابل افسوس ہیں، جمہوری حق ہے ان کا، اور جو عدالتوں کا موڈ لگتا ہے وہ بھی کوئی پی ٹی آئی کے اس لانگ مارچ کے لیے ان کے لیے کوئی سپورٹیو نہیں ہے، کوئی حوصلہ افزا نہیں ہے کہ جس سے ان کو بڑا ریلیف یا کورٹ جو ہے وہ سخت ایکشن لے کہ اگر کوئی خلاف ورزی ہوتی ہے تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ گونگڑواں تو مٹی چاڑھنے والی گل، یہ نظر آ رہی ہے صورتحال مجھے۔ اب کل کیا ہوتا ہے، جو ہائی کورٹ میں کیس لگے ہوئے ہیں اس حوالے سے، تو کل آئے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کو بھی ہم آپ تک پہنچائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔